व्यूअर्स आज के दौर में ज़ाहिरी खूबसूरती का मेयार इतना बढ़ गया है कि बालों की रंगत से लेकर उनकी चमक तक हर चीज़ मसनूई तरीक़ों से हासिल की जा रही है। हेयर कलर्स हो जाएं, डाइज हो जाए, शैम्पू, कंडीशनर्स और स्टाइलिंग स्प्रेज हो जाएं, बहुत सी प्रोडक्ट्स जो है बज़ाहिर तौर पे तो खूबसूरती बढ़ाने का ज़रिया है, लेकिन इनके पीछे जो छुपे केमिकल्स हैं, अमोनिया है और सल्फर प्रॉपर्टीज़ जैसे अज्जा ना सिर्फ बालों की तबाही लेकर आते हैं बल्कि वाकई बालों की सेहत पे भी बहुत बड़ा ख़तरा बन जाता है। ऐसे में अगर कोई कुदरती मुतबादिल सामने आए हैं तो ऐसे मुतबादिल जो ना सिर्फ बालों की खूबसूरती बढ़ाते हैं बल्कि उनकी सेहत को भी बहाल करते हैं, तो यकीनन खुशाइन बात यह है कि हम बात कर रहे हैं हर्बल हेयर डाइज़ की और हर्बल शैम्पूज़ की। ये कुदरती जड़ी बूटियों, तेलों और रवायती नुस्खों से तैयार करदा प्रोडक्ट्स ना सिर्फ बालों के रंग को कहते हैं ना और मज़ीद चमकदार बनाते हैं बल्कि इनको काला होने से भी रोकते हैं और बाल गिरने से भी ज़्यादातर रोका जाता है। ये केमिकल जो है बग़ैर चमक और नरमी अता करते हैं। ये सिर्फ प्रोडक्ट नहीं है बल्कि बैक टू नेचर है, वही फितरी खूबसूरती जो हमारे दादी नानी के दौर पर आम तौर पर इस्तेमाल की जाती थी। जैसे जदीद टेक्नोलॉजी बढ़ गई है, हर्बल कहकर लोग जो हैं डिफरेंट प्रोडक्ट्स मार्केट में बेच रहे हैं, मगर वो असल हर्ब्स हैं कि नहीं है इसका अंदाज़ा लगाना भी बहुत मुश्किल हो गया है। हर्बल हेयर डाइज़ और शैम्पू इस्तेमाल होने वाले अज्जा मेहंदी, आंवला, सिकाकाई, रीठा और कांसी और नील जैसे तमाम अनासर जो हैं इससे महफूज हैं बल्कि बालों के लिए कई तरह के फ़वाइद रखते हैं। तो आज हम आपको बताएंगे कि बालों को खूबसूरत कैसे बनाना है, काले और चमकदार कैसे बनाना है और बालों को लंबा कैसे करना है और हसीन कैसे नज़र आना है। तो इन सब को दिखाने के लिए हमारी और सबकी फेवरेट आपा जो है आपा नैयर ज़करिया हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं, जो कि हमें बताएंगी कि बालों को आपने कैसे जो है वो महफूज रखना है। जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आप आज शो है बालों पे? हाँ जी ठीक है। वैसे तो हम एक्सटेंशंस लगाते हैं, विग्स लगाते हैं, बहुत कुछ करते हैं क्योंकि असल बाल जो हैं वो इतने से हो गए हैं, तो उनको लंबा कैसे किया जाए, खूबसूरत और चमकदार कैसे बनाया जाए। हाँ जी बिल्कुल, बालों का जो है वो इशू मसले मसाइल इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं। एक्सटेंशन तो चले जो है वो बेयरेबल हैं, ठीक है, लेकिन उसके ऊपर जब आप स्टिक्स करते हैं, आप डाई करते हैं, आप केमिकल ट्रीटमेंट्स करते हैं और उससे भी ज़्यादा जो है वो उन पे जो जुल्म आप करते हैं डेली बेसिस पे जो आयरन कर रहे होते हैं। आयरन आपके बालों के मॉइस्चर को बिल्कुल जो है वो निकाल देती है। ड्राई कर रहे हैं तो हम क्या करें जी, क्यूटिकल्स फटे हुए हैं, बालों के स्प्लिट एंड्स बने हुए हैं, शाइन ख़त्म है, ब्रेक हो रहे हैं, टूट रहे हैं। तो उसके लिए जो है मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि आपने अपने बालों की जो डैमेज हो गए हैं, जो ड्राई हो गए हैं, केमिकल ट्रीटेड हेयर हैं, उन्हें आपने जो है वो दोबारा से जो है वो बेहतर किस तरह से करना है। और ख़ास कर जिस तरह से आज का हमारा जो टॉपिक है वो कलर के ऊपर है कि आया जो है वो मजबूरी है हम लोगों की। अब जिस तरह से देखें आपके जो है वो बालों का कलर है इस टाइम थोड़ा ब्लॉन्ड के अंदर है, आप सैलून से आते हैं, आपने ब्लॉन्ड करवाया, स्टिक्स करवाई, उसके अंदर ऐश टोन आ रही, 3-4 वॉशेस के बाद जो है ये कॉपर में चला जाता है। ये देखें ना, ये कॉपर में चला गया है, कॉपर में चला जाता है, रेड में चला जाता है, ऑरेंज टोन आती है और वो बुरी लग रही होती है। तो वो फिर उसको भी दोबारा से न्यूट्रलाइज करने के लिए पार्लर का रुख करना पड़ता है। तो फिर वहाँ पे जो केमिकल लगते हैं, फिर होता है, तो क्या करना चाहिए उसके लिए जो है वो चुकंदर को आपने अभी तक जो है वो जूस वगैरह के लिए, खाने के लिए यूज़ किया होगा। ये देखें इसका कितना स्ट्रॉन्ग वायलेट पिगमेंट है, पर्पल कलर के अंदर है, ठीक है। आप अगर सैलून जाते हैं तो इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए या वायलेट आपका ये वाला कलर अगर आपने देखा होगा जो सैलून्स हैं वो वायलेट या ब्लू, ठीक है, वो यूज़ करते हैं। आप एक टुकड़ा सिर्फ चुकंदर का लेके, ये देखें, वाह, चुकंदर का एक टुकड़ा लेके उसको आप इस तरह से पानी के अंदर, कोई पकाना नहीं है, ठीक है। आपने ये देखें मैंने अभी आधा घंटा पहला पानी में डिप किया है और ये देखें ये टोन आ गई है, आपकी ऑरेंज, आपकी कॉपर टोन आ गई है। आपने उसको न्यूट्रलाइज करना है। आप इस वाले वाटर को, चुकंदर का एक पीस लें और ये वाला वाटर आप वॉश्ड हेयर के अंदर पूरे बालों में स्प्रे करते हैं। अच्छा, शावर गन से, शावर से आप जो है वो पूरे बालों में आप शावर कर दें, आपके विद इन सेकेंड्स आपका कॉपर, आपकी ऑरेंज, आपकी रेड टोन गायब हो जाएगी और आपका इतना खूबसूरत जो है वो इसके साथ ऐश कलर आ जाएगा, ठीक है। दूसरे नंबर पे ये आपके बालों को मॉइस्चराइज करेगा, नरिश करेगा। आपने कासनी की बात की, जिन लोगों का ये इशू है कि वो उनके जो है वो कॉपर ऑरेंज टोन उन्हें नहीं चाहिए, ठीक है, या
اگر انہوں نے کٹ ڈاؤن نہیں کروایا ہوا، سٹیکس نہیں کروائی ہوئی، ان کے بال جو ہے وہ ورجن ہیں، بلیک ہیئر ہیں، لیکن وہ چاہ رہے ہیں کہ ان کے بالوں کے اندر ایک وائلٹ سی جو ہے وہ شائن آئے، ایک بالوں میں شائن آئے اور خوبصورتی آئے. آپ نے کاسنی کی بات کی، ٹھیک ہے. کاسنی ایک جو ہے وہ آپ میڈیسنل پراپرٹیز کے ساتھ یہ سیڈز ہیں. آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے تھوڑی سی چقندر لینی ہے، آپ نے ایک گلاس پانی کے اندر 1 ٹیبل سپون جو ہے وہ کاسنی ڈالنی ہے، اور 2 پیس آپ نے چقندر کے ڈال کے اس کو جو ہے وہ بوائل کر لینا ہے. اگر آپ کے ڈرائی ڈیمیج ہیئر ہیں تو اس میں تھوڑی سی السی اور 4-5 آپ نے لونگ بھی ڈال لینے. یہ آپ کا ایک بہت زبردست جو ہے وہ شائننگ والا جو ہے وہ ٹونر بن جائے گا، جو آپ کے بالوں کو ایک اتنی زبردست شائن دے گا اور لائٹ کے اندر ایک وائلٹ سے کلر کی آپ کے بالوں کے اندر جو ہے چمک آئے گی. اچھا آپا، لوگ مہندی استعمال کرتے ہیں، ہاں جی، بہت زیادہ مہندی گھولتے ہیں، اس میں پتہ نہیں وہ چائے کی پتی کا بھی اندر ڈالتے ہیں، ارک ڈالتے ہیں، لیمو بھی ڈالتے ہیں اور لگا لیتے ہیں پوری مہندی. بلیک مہندی بھی ہے اور دوسری مہندی بھی ہے، بالکل ایسے. تو اس کے بعد کیا بال وائٹ ہوتے ہیں؟ مہندی کے ساتھ آج کل جو ہے نا، اگر آپ مہندی پنساری کی دکان پہ جائیں نا تو انہوں نے ساتھ کیمیکل ایڈ کیے ہوتے ہیں تاکہ جتنا زیادہ اچھا کلر آئے گا کلائنٹ دوبارہ ان سے لینے کے لیے آئے گا. آپ نے اگر جانا ہے پنساری کی دکان سے آپ لیں اور اس کو کہیں کہ مجھے کیمیکل کے بغیر مجھے را جو ہے وہ مہندی چاہیے، مجھے پیور اصل فارم میں چاہیے، اصل فارم میں چاہیے، آپ جو ہے وہ اصل فارم میں مہندی لے آئے. اب مسئلہ ایشو کیا آتا ہے کہ جن لوگوں کے وائٹ بال ہیں، بزرگ حضرات ہیں، جینٹس حضرات ہیں، داڑھی میں یا سر میں لگاتے ہیں، ریڈ آرنج کاپر ٹون آ جاتی ہے، ٹھیک ہے. وہ اگر چقندر کے پانی کے اندر اس مہندی کو مکس کریں گے تو یہ اینٹی ریڈ ہوگی، اینٹی کاپر ہوگی، اینٹی اورنج ہوگی. اچھا، مہندی کو چقندر کے پانی میں مکس کر دیں تو بالوں کا کلر ڈیفرنٹ ہو جائے گا. بالوں کا کلر جو ہے وہ ٹون جو ہے وہ ریڈ کاپر اورنج کو نیوٹرلائز کر دے گا نا، جو وائلٹ کلر ہے، تو ایک بہت اچھا جو ہے وہ خوبصورت کلر آئے گا. اور مہندی کے اندر آپ جو ہے وہ ساتھ اگر لونگ کا پانی جو ہے وہ آپ بوائل کر کے ڈال دیں گے تو یہ آپ کے بالوں کو مضبوط کرے گا، آپ کے بالوں کو جو ہے وہ شائن دے گا اور آپ کے بالوں کو جو کلر ہے وہ دیر تک جو ہے وہ سٹیبل رکھے گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک بہت جو لوگ وہ ینگ جنریشن ہماری بال جو ہے وہ وائٹ ہو رہے ہیں اور وہ کیمیکل وغیرہ جو ہے وہ نہیں لگانا چاہ رہے، یہ تورئی ہے، اس کو کالی توری بھی کہتے ہیں، رام توری بھی توری کہتے ہیں، اور یہ مسروں کی دال میں ایسے بھی بنتی ہے، بہت مزے کی لگتی. اس کے آپ نے جو ہے نا چھلکے پھینکنے نہیں ہیں. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں اس کے چھلکے میں نے آج کل سیزن میں ہے جی، یہ دیکھیں اس نے بلیک کلر کر دیا ہے. آپ نے اس کے چھلکوں کو ڈرائی کر کے رکھ لیں، آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا. آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے جو چھلکے ہیں آپ جو ہے وہ شاور بوٹل کے اندر ڈال کے آپ اس کو جو ہے وہ اپنے باتھ روم میں رکھ دیں. یہ 15 دن کے لیے آپ کی بلیک ہیئر ٹونر جو ہے یہ ریڈی ہو گیا. اسی کے اندر آپ تھوڑے سے میتھرے، تھوڑی سی بے شک السی، 2-4 لونگ ڈال دیں. یہ آپ کا بلیک ہیئر ٹونک ہو جائے گا، جو نہ صرف آپ کے بالوں کی روٹ کو بلیک کرے گا، آپ کے بالوں کی جڑوں کو مضبوط کرے گا، نئے بال اس کے ساتھ آپ کے آئیں گے اور آپ کے بال جو ہے وہ شائنی، اور آئل لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی اگر آپ اس میں السی بھی ڈالتے ہیں، کیونکہ السی کے اندر آئل کا کنٹینٹ ہوتا ہے. تو یہ دیکھیں کتنا زبردست جو ہے نا اس نے اپنا ایک بلیک کلر جو ہے، اور یہ وہ پگمنٹ ہے. آپ دیکھیں کبھی توری چھیلے نا تو ہاتھ بالکل بلیک ہو جاتے ہیں، 4-5 دن تک بالکل بلیک رہتے ہیں. اچھا. اور یہ جو ہے یہ آپ کے بالوں میں صرف کلر آئے گا، ڈیلی بیسس پہ آپ سپرے کریں گے، پہلے براؤن ہوگا، آہستہ آہستہ ڈارک براؤن ہوگا، بلیک بھی نہیں ہوگا. تو جو لوگ ڈائی سے بچنا چاہ رہے ہیں تو وہ جو ہے یہ توری کے چھلکے نہیں پھینکے، اس کو ڈرائی کر لیں، اور ڈرائی کرنے کے بعد آپ 10 دن کے لیے ٹونر بنا لیں، ختم ہو جائے، پھر توری کے چھلکے ڈال لیں. ہربل شیمپو ڈائز بھی آتے ہیں. ہاں جی بالکل. وہ کیا ہوتے ہیں کہ شیمپو کرو تو آپ کے بال جو ہیں وہ ڈرائی ہو جائیں؟ ہربل ڈائی شیمپو کے اندر جو ہے نا وہ آپ کا جو عام سمپل، آپ کا یہ دیکھیں آپ کا عام سمپل جو بھی آپ کا شیمپو ہے، اس کے اندر جو ہے وہ آپ کالا پتھر عام PPD کے نام سے جو ہے وہ ملتا ہے جو کیمیکل شاپ سے، اور پنساری کی دکان پہ جائیں گے انہیں کہیں کہ نا مجھے 100 روپے کا کالا پتھر پیس کے دے دے، ٹھیک ہے. اس کو آپ نے سیف رکھنا ہے کسی سائڈ پہ، ایک تو وہ پوائزننگ ہے، دوسرا جہاں پہ لگ جاتا ہے اس کا پگمنٹ جاتا نہیں ہے. تو آپ نے اپنی شیمپو کی بوتل ہے، سپوز اگر 100 ml آپ کا شیمپو ہے، 1/4 ٹی اسپون کے قریب آپ اس میں وہ والا پاؤڈر ڈال دیں اور آپ اس شیمپو کے ساتھ بال دھونا شروع کریں. آپ دیکھیں آپ کے بال جو ہے وہ ڈائی لگانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، صرف یہ ہے کہ یہ والا شیمپو آپ کو 2 سے 3 منٹ کے لیے اپنے بالوں میں چھوڑنا ہے اور اس کے بعد آپ واش کر دیں. آپ دیکھیں گے کہ آپ کے بال جو ہے وہ بلیک ہو گئے ہیں. اگر آپ شیمپو کو بھی اوائڈ کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے جو ہے وہ بہترین آپشن ہے آپ کا ریٹھے کا پاؤڈر.
रीठे का पाउडर लें, उसको जो है वो रीठे के पाउडर, अगर 1 पाव रीठे का पाउडर है तो उसके अंदर उसको कहें कि 20 ग्राम काला पत्थर डाल दें। ठीक है, बस ये 2 चीज़ें, तीसरी चीज़ डालने की ज़रूरत ही नहीं है। आपने जब भी बाल धोने हैं आपने जो है वो आधा कप गर्म पानी का करना है, 1 टेबलस्पून ये रीठे वाला और ब्लैक पत्थर वाला जो पाउडर है ये आपने गर्म पानी में डालना है आधे कप में, ये आपका शैम्पू रेडी है।